मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, तुझे किस चीज ने मगरूर किया है? तेरे पास है क्या? दौलत, हुस्न, जवानी, इक्तदार, सेहत, वो चीज तो बता कि जिसमें तुझे नाज है। उसकी तौफीक के बगैर तो तू एक कदम नहीं चल सकता, तू सांस नहीं ले सकता, तो फिर नाज किस बात पे है, गुरूर किस बात पे है? और उसी का दर छोड़ के भाग गया जिसने तुझे जिंदगी दी, उसी की दहलीज से बगावत कर गया जिसने तुझे तखलीक किया, उसी के हुक्मों को तोड़ रहा है जो तुझे जिंदगी की सारी बहारें बहम पहुंचा रहा है। 5 मरतबा आवाज आती थी, हैया अलस सलाह, हैया अलल फलाह, आजा नेकी की तरफ, तूने कभी परवाह नहीं की। लेकिन सुबह जब उठता है तेरा रिस्क बंद नहीं हुआ होता, तुझे नाश्ता उस तरह मिलता है, तुझे ऑक्सीजन ताजा मिलती है, तुझे नेमतें नसीब होती हैं। बता कायनात में कोई ऐसा भी है जिस तरह तेरा रब है? मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, वो शय कौन सी है जिसने तुझे करीम रब से गाफिल कर दिया? तो आजा पलट के। तो इस आयत करीमा में भी इसी उन्वान को मौजूद सुखन बनाया गया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ए ईमान वालो अल्लाह से डर जाओ। अल्लाह से डरना इस मफहूम में है कि बंदा डरता है कि मालिक कहीं नाराज ना हो जाए, वो रूठ ना जाए, मेरी जिंदगी का सारा हुस्न उसकी रजा से है, और अगर वो रूठ गया तो मेरे पल्ले रहेगा क्या? देखिए, जब अल्लाह रूठता है, नाराज होता है, तो रिस्क बंद नहीं करता। अल्लाह नाराज होता है तो ऑक्सीजन बंद नहीं करता। सूरज को हुक्म नहीं होता कि फला मेरा नाफरमान है, तेरी किरणें उसके आंगन में नहीं जानी चाहिए। चांद को मना नहीं किया जाता, फला के आंगन में चांदनी नहीं बखेरनी। ऑक्सीजन रोक दी नहीं जाती, खाने रोक नहीं दिए जाते। जब अल्लाह किसी से नाराज हो जाता है, हिदायत रोक देता है। अल्लाह किसी से नाराज होता है तो मन उजड़ जाता है। अल्लाह जब किसी से नाराज होता है तो सजदों की तौफीक नहीं मिलती। अल्लाह जब किसी से नाराज होता है तो खशियत इलाही के जज्बे छीन लिए जाते हैं, तो वो ये दौलतें ले लेता है। बंदा समझता है मैं नमाज पढ़ने नहीं जाता, और तू कौन है ना जाने वाला, वो बुलाता ही नहीं है, तुझे तौफीक के सजदे ही नहीं देता है, तो तू कौन है? तू तो भागता हुआ जाए। यार किसी को कार्ड आया हो किसी मिनिस्टर का, तो वो कई लोगों को दिखाता फिरता है। आजकल तो वो जो है वो शेयर कर देते हैं, जी मुझे फलां ने बुलाया है, तो लोग जलियां डालते हुए जाते हैं, फलां ने बुलाया, तो रब ने बुलाया हो तो कोई जाए ना। और मियां तुझे उसने फिर बुलाया ही नहीं। तेरे से नाराजगी ऐसी है कि तेरे कानों से आवाज तो टकराई है लेकिन तेरी रूह तक नहीं पहुंची, उसने रोक दिया रास्ते में। अल्लाह फरमाता है कि हम उनके कानों में पर्दे डाल देते हैं, उनकी आंखों पे पर्दे डाल देते हैं, उनके दिल पे पर्दे डाल देते हैं। तो बंदा कहता है मैं नहीं पढ़ता, तू कौन है ना पढ़ने वाला? वो तुम्हें बुलाता नहीं, इस काबिल नहीं समझा गया, क्योंकि तूने उसके हुक्मों से मुंह मोड़ा, उसकी फरमाबरदारी को छोड़ा, तो फिर उसने भी तुझे रंधा दरगाह कर दिया। और भटकता फिर सवेर से लेकर शाम तक किस किस को सैल्यूट करता है, लेकिन तुझे तौफीक नहीं होगी उसकी हुजूर सजदा रेज़ी की। अगर कोई नमाज नहीं पढ़ता, कोई सजदा रेज़ी नहीं करता, अल्लाह के हुजूर झुकने की अगर किसी को आदत थी तो वो मत समझे कि मैं नहीं करता। अल्लाह अकबर, उससे छीन ली जाती है तौफीक, छीन ली जाती है तौफीक। तो अल्लाह से तौफीक मांगो कि अल्लाह हमसे कभी भी अपनी तौफीक न छीने, हमेशा हमारी पेशानियों को सजदे नसीब कर ले। तो कहा ऐ ईमान वालो अल्लाह से डर जाओ। अल्लाह अकबर, यदि उससे मोहब्बत करते हो तो उसकी नाराजगी से डर जाओ, कहीं वो रूठ ना जाए, वो नाराज ना हो जाए। कि एक दिन हुजूर का दर रहमत जोश में था और हुजूर ने फरमाया आयशा जो मांगना है मांग लो। मैंने अर्ज की या रसूल अल्लाह अगर आप इजाजत दें तो मैं अपने बाप हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मशवरा न कर लूं कि मैंने क्या मांगना है? तो फरमाया कि जाओ मशवरा कर लो, मशवरे की इजाजत भी हो गई। मैं अपने वालिद गिरामी की खिदमत में हाजिर हुई और कहा कि दरिया रहमत जोश में है और रहमत का बाड़ा बरस रहा है। हुजूर ने फरमाया आयशा जो मांगना है मांग लो, ये इतना सुनहरी मौका हाथ आया है, तो मैं चाहती हूँ कि कोई मांगू तो अहम शय मांगू। तो आपकी खिदमत में हुजूर से इजाजत पाके हाजिर हुई हूँ, मुझे बताया जाए कि मैं हुजूर से क्या मांगू, ताकि कोई छोटी चीज ना मांगू, बड़ी चीज मांगू। तो हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि बेटा हुजूर से जाके कहना कि मेराज की खलवत खास में अल्लाह ने आपसे जो राज की बातें की थी उन बातों में से एक बात बता दो। मांगा भी तो इल्म मांगा, और आयशा मेरे से वादा करो जो हुजूर बताएं मुझे भी आके बताना है। उम्मुल मोमिनीन हाजिर खिदमत हो गई। हुजूर ने पूछा आयशा मशवरा हो गया? कहा जी हुजूर हो गया। कहा मांगो क्या मांगती हो? कहा हुजूर मेराज की खलवत खास में जब अल्लाह के हुजूर हाजिर हुए रब ने आपसे राज की बातें की तो उन बातों में से एक बात बता दे। हुजूर मुस्करा पड़े। इस बात पे मुस्कराए होंगे मेरे यारे गाल का इंतखाब कैसा है, या इस बात पे मुस्कराए होंगे कि राज की बात बता दूं तो राज राज ना रहा, लेकिन वादा किया था। कहा आयशा सुनो, जब मैं कुर्बे खास में पहुंचा तो मेरे मालिक ने मुझसे राज की जो बातें की उनमें से एक बात ये थी, महबूब तेरी उम्मत में से कोई शख्स किसी शख्स का टूटा हुआ दिल जोड़ दे तो मेरे ऊपर लाजिम है बगैर हिसाब के जन्नत अता करो। उम्मुल मोमिनीन बहुत खुश हुई और अपने वालिद गिरामी सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आई और सारी कहानी सुनाई। बहुत खुश थी, लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सुना तो रोने लगे। तो उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज किया मेरे वालिद गिरामी ये बात रोने वाली तो नहीं है, हम बसा औकात किसी दुखी के काम आ जाते हैं, किसी का दुखड़ा बैठ के सुन लेते हैं, किसी की डांस बना देते हैं, किसी के काम आ जाते हैं, ये तो बख्शिश का बहाना हाथ आ गया और आप इस पे रो रहे हैं। तो फरमाने लगे आयशा इसको माकूस भी पढ़ो, तस्वीर का दूसरा रुख भी देखो। अगर कोई शख्स किसी का टूटा हुआ दिल जोड़ दे तो बगैर हिसाब के जन्नत में जाएगा। इसका दूसरा रुख यह है अगर कोई किसी का दिल तोड़ बैठे तो सीधा जहन्नम में जाएगा। मैं इस बात पे रो रहा हूं कि हमसे किसी का दिल ना टूट गया।
تو آج کی اس مجلس کے اندر کیا یہ دو باتیں میں اور آپ اپنے پلے باندھ سکتے ہیں؟ ایک کا تعلق حقوق العباد سے ہے اور ایک کا تعلق حقوق اللہ سے ہے۔ حقوق اللہ میں سب سے اہم چیز نماز ہے، اور پہلا سوال قیامت کے دن نماز کا ہی ہوگا۔ اللہ مجھے آپ کو 5 گانا نماز کی توفیق نصیب کرے، اور ہمیں توفیق نصیب کرے کہ ہم کسی کے دل شکستگی کا سامان نہ کریں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم میں سے کسی شخص کے دروازے کے سامنے سے نہر گزرتی ہو اور وہ دن میں 5 مرتبہ وہاں سے غسل کرتا ہو، صحابہ مجھے بتاؤ اس کے بدن پہ کوئی میل کچیل رہے گا؟ تو صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، اس کے بدن پہ کوئی میل کچیل نہیں رہ سکتا جو دن میں 5 مرتبہ غسل کرتا ہے۔ فرمایا یہ 5 نمازوں کی مثال ہے، جو 5 نمازیں پڑھتا ہے اس کے بدن پہ گناہوں کا میل نہیں رہتا ہے، اللہ اسے ستھرا کر دیتا ہے، اسے پاک کر دیتا ہے۔ ایک نماز سے لے کر دوسری نماز کا وقت، درمیان میں جتنا وقت ہے، اس کے جتنے گناہ ہیں، دوسری نماز ان گناہوں کا کفارہ ہے۔ حضرت سلمان فارسی اور حضرت ابو عثمان سفر پہ جا رہے تھے، پت جھڑ کا موسم تھا، ایک درخت آیا جس کے پتے زرد ہو گئے تھے، تو حضرت سلمان فارسی نے شاخ پکڑی اور جھٹکا دیا، سارے پتے گر گئے۔ تو کہا، ابو عثمان تو نے مجھے پوچھا نہیں کہ یہ میں نے کیوں کیا ہے؟ حضرت ابو عثمان نے کہا، میں نے نہیں پوچھا، آپ بتائیں آپ نے ایسا کیوں کیا ہے؟ تو حضرت سلمان فارسی کہنے لگے، ایک دن میں رسول اللہ کے ساتھ تھا، سفر پہ تھا، ایسے ایک درخت آیا جس کے پتے زرد ہو چکے تھے، حضور نے شاخ پکڑی، جنبش دی، جھٹکا دیا، پتے گر گئے۔ حضور نے مجھے دیکھا اور کہا، اے سلمان تو نے مجھے پوچھا نہیں کہ میں نے ایسا کیوں کیا ہے؟ تو میں نے کہا، بندہ نواز آپ بتا دیں آپ نے ایسا کیوں فرمایا ہے؟ فرمایا، سلمان جس طرح میں نے اس شاخ کو جنبش دی اور اس پر کوئی بھی پتہ نہیں رہا، سارے گر گئے، جب بندہ نماز کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے بدن کے سارے گناہ جڑ جاتے ہیں۔ اللہ کی توفیق سے میرا خیال ہے کہ آپ سارے لوگ نمازی ہوں گے، اور میری مائیں بہنیں اور بیٹیاں جو تشریف لائی ہیں انہیں بھی 5 گانا نماز کا شعور اور توفیق نصیب ہوگی۔ آج ہم یہاں سے عزم کر کے جانا ہے کہ ہمارے خاندان میں، ہمارے رشتہ داروں میں، ہماری اولادوں میں اگر بدقسمتی سے کوئی بے نمازی ہے تو آج عزم کر کے جائیں کہ وہ بے نمازی نہ رہے، اتنے زور سے تبلیغ کریں گے کہ وہ نماز پڑھنے پہ مجبور ہو جائیں۔ یہ اولاد کے ساتھ ہمدردی نہیں ہے، ساری رات اولاد جاگتی رہے اور جب نماز کا وقت آ جائے تو ماں کہتی ہے، بیٹے سو جا، اب تو اذان کا وقت ہو گیا۔ حالانکہ چاہیے تھا کہ اب تو اٹھ جا، اب اذان کا وقت ہو گیا، لیکن ماں اس وقت اگر سلا دے تو کیا یہ گوارا کرتی ہے کہ میرا بیٹا جہنم کی آگ میں جلے؟ ماں اپنی اولاد کو جگائے، اس سے ہمدردی یہ نہیں ہے کہ اب اس کو سونے دے، بیچارہ ساری رات جاگتا رہے۔ ساری رات جاگنے کو اسے حکم کس نے دیا تھا؟ فجر کے وقت جاگنے کا حکم ہے جب رحمت اللہ کی بٹ رہی ہے، تو اس کو بیدار کرے، اس کو جگائے۔ کڑکتی دھوپ ہے، آج کل موسم کتنا گرم ہے، تو اگر بچہ دھوپ میں کھڑا ہو اور اس کے پاؤں جلس رہے ہوں تو ماں گوارا کرتی ہے، بھاگ کے اچک لے گی بچے کو کہ میں اسے دھوپ سے، تمازت سے، گرمی سے بچا لوں۔ تو کیا حشر کی کڑکتی دھوپ میں بیٹا پسینے میں شرابور ہو اور وہ پسینہ آگ سے بھی زیادہ گرم ہو تو کوئی ماں یہ گوارا کرتی ہے؟ یقیناً نہیں کرتی۔ تو نہیں کرتی تو اس کو اپنی اولاد کو 5 گانا نماز کا خوگر بنانا ہوگا۔ نماز کی توفیق اللہ سے مانگو۔ آج کے اس اجتماع میں یہی پیغام ہے اور یہی دعوت ہے اور یہی قرآن مجید کی تعلیمات کا خلاصہ ہے۔ 1 بار نہیں، 2 بار نہیں، 10 بار نہیں، 20 بار نہیں، 100 بار نہیں، قرآن و حدیث کے اندر 750 مرتبہ نماز کا حکم آیا ہے۔ آپ ذرا غور کیجئے، 1 مرتبہ کہہ دینا کیا کافی نہیں ہے؟ لیکن 750 مرتبہ تمہارے کریم رب نے تمہیں بار بار کہا ہے، تمہارے کریم رسول نے تمہیں بار بار کہا ہے کہ نماز پڑھو۔ تو اگر ہم اتنی بات سننے کے بعد بھی نماز نہیں پڑھیں گے تو پھر ہم کہاں کھڑے ہوں گے؟ اور دوسری بات ہے کہ اتنی تاکید کی گئی ہے، اتنی تاکید کی گئی ہے، تو یہ کتنا بڑا جرم تھا نماز کا ترک کرنا کہ بار بار کہا گیا ہے۔ ایک شخص نے حضور کی خدمت میں سوال کیا، حضور لوگوں میں سب سے اچھا شخص کون سا ہے؟ تو آقا کریم نے کیا جواب دیا؟ جس کی عمر زیادہ ہو، عمل اچھے ہوں۔ تو کہا پھر لوگوں میں سب سے شریر آدمی کون سا ہے؟ سب سے برا آدمی کون سا ہے؟ قال من طال عمرہ وسع عملہ، جس کی عمر لمبی ہو اور اس کے عمل برے ہوں، بوڑھا ہو جائے برائیاں نہ چھوڑے، ہڈیاں کمبن گوڈے کھڑکن تے اڑ گیا لک تیرا، اجے بھی بدیوں باز نہ آئوں، جیو مرد دلیرا۔ وہ کہتے ہیں نانا بن گیا دانا نہیں بنا۔ تو جس کی عمر زیادہ ہو لیکن اس کے عمل کرتوتیں اچھی نہ ہو، بوڑھا ہونے کے باوجود بھی شرارتیں کرتا ہو، 2 آدمیوں کو لڑاتا ہو، میاں بیوی کے درمیان تنازع کھڑے کر دیتا ہو، خاندانوں کے اندر شر پھیلاتا ہو، لڑائیاں پیدا کرتا ہو، متکبر ہو، اس کی چال ڈھال متکبرانہ ہو، اس کی نظر میں